अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट। आज का हालात ज़िंदगी पर जो मैं बताने जा रही हूँ वो है वलीद दखनी के हालात ज़िंदगी को आज मैं रीड करूँगी, जो आपकी किताब में पहले से ही मौजूद है। तो हालात वली की हालात ज़िंदगी यहाँ पर दिया हुआ है। तो सबसे पहला है, लेक सलाह ने लिखा है ना, उसके बारे में कुछ लिखा है, वो पहले रीड करती हूँ। मशफ़क़ ख्वाजा मरहूम ने तमाम कलमी नशोख की तफसीली पेश की है। हासा में नस्ख़ा के अख्तलाफ़ात नस्ख़ा दर्ज है। मौसूफ़ ने जायज़ा मखतूतात की पेशकश के लिए अंग्रेज़ी और उर्दू की 163 किताबों और फ़हरिस्तों से इस्तिफ़ादा किया है। लेख सलाह उर्फ़ चंद कुलियात वली मर्तबा नूरुल हसन हाशमी NCP नई दिल्ली से ये हुआ है ना। उसके बाद आ जाएगा, इसके अलावा भी वली पर तहकीक व तनकीद काम करने वालों की एक तवील फहरिस्त है। उससे इस शायर दक्खन की अज़मत का अंदाज़ा तो होता ही है, मगर ताज्जुब ख़ेज़ ये है कि अब तक वली के नाम, शन पैदाइश और मकाम वलादत के बारे में इख्तलाफ़ात पाया जाता है। महक़क़ीन व नाक़िदीन किसी एक बात पर मुत्तफ़िक़ नज़र नहीं आते। गुजरात के लोग मुख्तलिफ़ दलाइल से साबित करने की कोशिश करते हैं कि वली का वतन गुजरात है। औरंगाबाद वाले दावेदार है कि वली का ताल्लुक़ उनके शहर से है। यहाँ तक कि उनकी तारीख़, वफ़ात और मकाम मदफ़ीन का कोई तयन नहीं हो सका है। आइंदा काम करने वालों के लिए ये मामया बन गया है। वली के नाम की बात करें तो कोई उन्हें मोहम्मद वली लिखता है, कोई वली अल्लाह को शहीद ठहराता है, तो कोई वली मोहम्मद को दुरुस्त ठहराता है। कोई कहता है सैयद मोहम्मद वली ही असल नाम है, चुनांकि वली सब में मुश्तरक है, इसलिए यही बकुल खलाइक होकर दुरुस्त ठहराया है। मीर के तज़किरा नकात अल-शुरा को वलियत हासिल है, बल्कि उसकी हिम्मत भी मुस्लिम है। मीर ने वली को दखनी लिखा है। वली खुद अपने को दखनी लिखते हैं। उनका शेर है, वली ईरान तुरान में है मशहूर, अगरचा शायर मुल्क दक्खन है। फ़तेह अली गर्दीज़ी अपने तज़किरा रिख्ता गवाह में उन्हें दखनी लिखते हैं। कुदरतुल्लाह कासिम मजमुआ नख्ज़ में उन्हें दखनी बताते हैं। कुछ नारायण शफ़ीक चमनस्तान शोरा में वली को औरंगाबाद बताते हैं। कायम चांद पूरी मखज़न निकात में उन्हें गुजराती बताते हैं। मीर हसन तज़किरा शोरा में उन्हें गुजराती लिखते हैं। यहाँ तक कि जदीद महक़क़ीन भी किसी एक राय पर मुत्तफ़िक़ नहीं हो सके हैं। ज़हीर अलाउद्दीन मदनी अपनी किताब वली को गुजराती साबित करने में मिस्र है। तो आगाज़ मिर्ज़ा बेग अपनी तसनीफ़ वली औरंगाबादी में उन्हें औरंगाबादी साबित करने में कमर बस्ता है। जमील जलाबी ने बीच का रास्ता इख्तियार करते हुए इस मसाइल की शिद्दत को कम जरूर कर दिया। वो लिखते हैं, वली के बाप दादा गुजरात से हिजरत कर गए थे। वली गुजरात से ताल्लुक़ रखने के बावजूद दक्खन में आकर दखनी हो गए। बहरहाल वली का वतन जहाँ भी हो, वो उर्दू का मनफरद शायर है। वली का शन पैदाइश के बारे में ज़हीर अलाउद्दीन मदनी अपनी किताब वली गुजराती में एक कदर तवील बहस के बाद वली का शन वफ़ात 4 शबान 1119 मतलब हिजरी 1707 तय करते हैं, लेकिन जमील जलाबी उससे मुत्तफ़िक़ नहीं है। वो मुख्तलिफ़ सबूत और दलाइल से ये साबित करते हैं कि वली का वफ़ात 1720 से 1725 के दरमियान हुई। उसके बरअक्स शम्सुर रहमान फ़ारूक़ी अपनी किताब उर्दू का इब्तदाई ज़माना में साबित कर दिया है कि शाह गुलशन वली का मुलाकात और उनके मशवरे पर रेख्ता में शायरी करने वाली बात गलत है और वली की वफ़ात 1707 में हुई। शायद वली ने मर के भी चैन न पाया। एक गिर
ان کا مدفن گجرات لے آتا ہے تو دوسرا انہیں اورنگ آباد کی طرف لے جاتا ہے۔ پروفیسر نور الحسن ہاشمی کے مطابق دونوں گروہ اس بات پر متفق ہے کہ ولی نے احمد آباد میں تعلیم پائی۔ احمد آباد میں شاہ ضلع علاء الدین کی خانقاہ کے مدرسے میں شیخ نور علاء الدین سہروردی سے اکتساب علم کیا۔ شیخ مشوف اپنے وقت کے بڑے علم و فاضل بزرگ تھے جن کی وفات 1155 میں ہوئی۔ نور الحسن ہاشمی مکتب کلیات ولی NCP ویل میں ہے قائم نے اپنی تذکرہ مخزن نکات میں لکھا ہے اور جس کو بعد کے اشر تذکرہ نگاروں سے نقل کیا ہے۔ ولی 1112 ہجری میں اپنے دوست سید عبد الملالی کے ساتھ دہلی کا سفر کیا تھا۔ اس زمانے میں دہلی کا صوبے دار محمد یار خان تھا، شاید اسی کا ذکر ولی نے اپنے شعر میں کیا۔ کیوں نہ ہوئے عکس سو آباد سب ہندوستاں، حسن کی دہلی کا ہے صوبہ محمود یار خاں۔ اس سے ولی کا دہلی آنے کا نظریہ کو توقیت ملتی ہے۔ تذکرہ ناشی کا بیان ہے کہ ولی نے سورت اور برہان پور کا بھی سفر کیا تھا۔ چمنستان شورا و حزبیت اللہ زرائت مدینہ منور سے بھی سرفراز ہوئے تھے۔ تذکرہ مخزن نکات میں ہے کہ ولی 1119 ہجری میں بمقام احمد آباد انتقال کیا اور وہی نیلی گنج باغ کے قریب مرزا موسیٰ شہاب اور شاہی باغ کے درمیان اپنے وبائی قبرستان میں مدفون ہوئے۔ ظہیر علاء الدین مدنی کا بیان ہے کہ ان کی قبر پر چینی کے ٹکڑے چھڑے ہیں، اسی لیے ان کا مزار اب چینی پیر کے نام سے مشہور ہے۔ نور الحسن ہاشمی ولی کی عالمی استعداد کے بارے میں لکھتے ہیں۔ ولی کی معلومات عالمی، ادبی اور مذہبی سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ ان کے کلام میں آیات قرآنی اور حدیث کی طرف تلمیحی بہت تھے۔ مذہبی علوم اور تصوف کی اصطلاحوں کا استعمال بھی ہمیشہ برمحل ہوا ہے اور فارسی استذاع کے طرز کلام سے کماحقہ واقفیت صاف ظاہر ہے۔ یہ سب چیزیں اس بات کا بے ثبوت ہے کہ اپنے زمانے کے دینی اور دنیوی علوم سے ان کو پوری عقائد تھی۔ یہی نہیں بلکہ بعض اوقات ان کے کلام میں عالمی اصطلاحوں کا کثرت دیکھ کر یہ وہم ہونے لگتا ہے متین ہونے کے علاوہ وہ ممکن ہے ولی کا تعلق کسی مدرسے یا مکتب سے بحیثیت معلوم بھی رہا ہو۔ ولی کی حالات زندگی یہیں تک اس کتاب میں دی ہوئی ہے۔ اسے اور اگر زیادہ جانکاری آپ کو لینی ہے تو آپ کی جو پہلے کی جو کتاب ہے 11-12 کی یا پھر 9-10 کی، اس میں بھی دیا رہتا ہے، تو اس کتاب سے آپ ریڈ کر سکتے ہیں ولی تخنیک کے بارے میں، ہے نا۔ تو اس میں اتنی سارا دیا ہوا ہے، اس کی جو پیدائش ہے، وفات ہے، ان سب کے بارے میں ابھی تک کوئی جانکاری نہیں ملی ہے۔ یہاں پر ہی یہ سب اپنی دلیل پیش کر رہے ہیں کہ یہ یہاں پر ہی پیدا ہوئے، یہاں سے بلونگ تھے، ہے نا۔ تو آپ لوگ کو اس سے اور اچھے سے جانکاری کے لیے جو اس سے نیچے کے کلاس کی کتاب سے آپ اگر پڑھتے ہیں تو آپ کو اور زیادہ جانکاری حاصل ہوگی۔ کتاب جتنا آپ زیادہ پڑھیے گا اتنی ہی زیادہ آپ کو جانکاری حاصل ہوگی، اسی لیے آپ ہر جگہ کہیں بھی آپ کو پتہ چلے کہ وہاں پر اس طرح کی اردو کی کتاب مل رہی ہے تو آپ جا کے ضرور دیکھیں، مطالعہ کیجیے، کیونکہ کتاب کی مطالعہ کرنے سے اتنی زیادہ آپ کو معلومات حاصل ہوگی۔ تو اس کی نیکسٹ ویڈیو میں جس کے بارے میں ہم اس کی حالات زندگی کو ریڈ کریں گے، ہے نا۔ اوکے، ابھی تک کے لیے یہی۔